बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवार अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज दो मौज़ूआत पर बात होगी। सबसे पहले शहबाज गिल के बारे में बात की जाए, चूँकि आज पूरा दिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और सोशल मीडिया की ज़ीनत से यही इशू बने रहा। आज शहबाज गिल को पिम से बख्तरबंद गाड़ी के ज़रिए मुकामी अदालत में पेश किया गया, जहाँ पे ड्यूटी जज जो थे, जुडिशल मजिस्ट्रेट जो फ़रख अली ख़ान की अदालत में पेश किया गया और वहाँ पर प्रोसिक्यूटर की जानब से मज़ीद जो जिस्मानी रिमांड मांगा गया, जबकि जो फैसल चौधरी थे शहबाज गिल के वकील, उनकी जानब से जो जिस्मानी रिमांड है उसकी मुखालफत की गई। फैसल चौधरी ने अदालत को बताया कि मुलज़म शहबाज गिल पर शदीद तशद्दुद किया गया, उनकी जिस्मानी हालत इस काबिल नहीं है कि मज़ीद जिस्मानी रिमांड दिया जाए। जबकि रिजवान अब्बासी जो प्रोसिक्यूटर के लिए वकील भी थे, उन्होंने फ़रख अली ख़ान को बताया, जो मुअज़्ज़ज़ जज थे, जुडिशल मजिस्ट्रेट थे, उन्हें बताया कि चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से में जब कल सबरी अडयाला के जो डॉक्टर पेश हुए तो उन्होंने वहाँ ऐसा कुछ नहीं कहा कि शहबाज गिल की तबीयत पहले से ख़राब थी। जब उनका 48 घंटों का रिमांड उन्हें मिला तो उसके बाद जब वो पुलिस लेने, इस्लामाबाद पुलिस लेने अडयाला जेल पहुँची तो वहाँ उनकी तबीयत फिर ख़राब हुई और उसके बाद उन्हें पिम्स मुंतकिल किया गया। आज चूँकि फैसल चौधरी की जानब से भी ये कहा गया है कि मेरे जो शहबाज गिल मुलज़म की बात की, उन्होंने कहा कि जी उस पर शहबाज गिल ने मुझे बताया, अभी थोड़ी देर पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई, एम्बुलेंस में मुलाकात हुई, मुझे बताया कि रात 2 बजे तक उन्हें इंजेक्शंस लगाए जाते रहे। इसके अलावा आज साहब ने एक वीडियो देखी होगी कि शहबाज गिल चीख चीख कर कह रहे हैं कि मेरा मास्क मुझे दे दें, मुझे सांस नहीं ली जा रही, चीख रहे हैं, रो रहे हैं। मतलब मैं यहाँ पे ये बात ज़रूर करूँगा कि शहबाज गिल के अल्फाज के साथ कोई भी पाकिस्तानी खड़ा नहीं हो सकता। जो कुछ उन्होंने कहा उसको ना तो कोई पाकिस्तानी ऑन कर सकता है और ना ही कोई उसकी तायीद कर सकता है। हर पाकिस्तानी मुहिब वतन पाकिस्तानी अपनी फ़ौज से प्यार करता है और बिलाशुबा प्यार करना भी चाहिए, लेकिन जो शहबाज गिल के साथ जो कुछ हो रहा है, मैं ये समझता हूँ कि ये सरासर ज़्यादती है। जिस तरह का आज बाबर अवान ने भी वहाँ पे मीडिया टॉक की, उन्होंने कहा कि जिस तरह के उनके कुछ ऑर्गन्स पे और कुछ प्राइवेट पार्ट्स पर जो इस तरह का तशद्दुद मुबैना तौर पर किया गया, ना वो दिखा सकते हैं और ना वो बता सकते हैं। तो ऐसा तशद्दुद एक पॉलिटिकल फिगर पर नहीं होना चाहिए और पुलिस बार बार ये कह रही है कि जी हमारी तरफ से कोई तशद्दुद नहीं किया गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ इस्लामाबाद पुलिस जो है इस चीज़ को डिनाई कर रही है कि हमारी तरफ से तशद्दुद नहीं किया गया, तो फिर बताया जाए कि शहबाज गिल पर तशद्दुद किसने किया। आज उनकी हालत भी देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। बहुत सारे तो सोशल मीडिया पर कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, पीपल्स पार्टी के और दीगर जो PDM की जमातें हैं, उनके जो कारकुनान सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, वो कह रहे हैं कि ये ड्रामा कर रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर इंसान की बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है कि वो ड्रामा कर रहा है या सही। बहरहाल चूँकि केस की समाअत हुई, कुछ देर के लिए फ़ैसला महफूज किया गया। उसके बाद फ़रख अली ख़ान ने यह फ़ैसला सुनाया है कि शहबाज गिल को मज़ीद जिस्मानी रिमांड पे पुलिस के हवाले नहीं किया जा सकता, इन्हें फ़ौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया जाए। पिम्स अस्पताल इनके मज़ीद टेस्ट कराकर पीर को दोबारा अदालत में पेश किया जाए। जबकि पीर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जो पिटीशन दायर की गई थी जो शहबाज गिल के वकला की जानब से जिस्मानी रिमांड के ख़िलाफ़, उस पर भी समाअत होगी। इस वक्त शहबाज गिल अस्पताल में, और रात को भी ये बताया गया है कि वहाँ पर डॉक्टर्स और जो पुलिस थी उनके दरमियान काफ़ी गर्मा गर्मी भी हुई। पुलिस से डॉक्टर्स ने कहा कि इनकी कंडीशन ऐसी नहीं है कि यहाँ पर आप पूछताछ नहीं कर सकते इन्हें। इस पर चूँकि वहाँ पर ज़राए ने यह बताया कि काफ़ी आपस में तलखलामी भी हुई। आज जब प्रोसिक्यूटर की जानब से जिस्मानी रिमांड मांगा जा रहा था तो फैसल चौधरी ने यह कहा कि चूँकि मुलज़म की जिस्मानी कैफियत ये नहीं है कि उन्हें रिमांड दिया जा सके। उस पर प्रोसिक्यूटर ने यह कहा कि चूँकि कानून में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा कि किसी बीमार शख्स का रिमांड ना लिया जाए। हम उसकी बॉडी की जो सूरत हाल है उसकी कैफियत के मुताबिक ही पूछताछ करेंगे, लेकिन हमें रिमांड दिया जाए। लेकिन रिमांड नहीं दिया गया। अदालत की जानब से पीर तक उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया। पीर को फैसला होगा कि क्या उनका मज़ीद जिस्मानी रिमांड दिया जाता है या उन्हें फिर जुडिशल करके अडयाला जेल भेज दिया जाएगा। ये तो थी शहबाज गिल की मतलब ख़बर। लेकिन एक ख़बर और में जो आज फिर एक 2 दिनों से मीडिया की ज़ीनत बनी और बड़ा इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो फैसलाबाद में पेश आया, जो कि खदीजा नामी एक लड़की के साथ जो शेख दानिश नामी शख्स मुलज़म ने जो कुछ वाक़या किया, उसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। और इस पर चूँकि
فوری طور پر قانون حرکت میں آیا۔ سوشل میڈیا پر یہ اس ختیجہ نامی لڑکی کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں دکھایا گیا ہے کہ وہ اس سے جوتے کو جو پاؤں کے جوتے جو ہیں انہیں چٹوایا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جوتے جو ہیں ان پہ کس کریں، اور اس کے بال بھی کاٹے گئے۔ بتایا یہ جا رہا ہے، مبینہ طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ جو کہ انا شیخ نامی ایک لڑکی ہے، اس کی کلاس فیلو، یہ میڈیکل کی دونوں سٹوڈنٹس تھی، دانش شیخ کی بیوی سے نے خلا لے لی تھی، وہ اب بیٹی اپنے باپ کے لیے اس کی شادی کرنا چاہ رہی تھی مبینہ طور پر جس طرح بتایا گیا ہے۔ اب جب وہاں پہ لڑکی نے انکار کیا، گھر میں لے کے گئے، اس پر تشدد کیا گیا، اس سے پاؤں کے جوتے چٹوائے گئے اور اس کے علاوہ اس کے بال کاٹ دیے گئے، اور مبینہ طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ انا شیخ جو اس کی کلاس فیلو تھی بال اس کی طرف سے کاٹے گئے۔ دانش شیخ کو تو گرفتار کر لیا گیا، لیکن جو انا شیخ اس کی بیٹی ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئی اور حفاظتی ضمانت کے لیے یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست تھی۔ اس پر جو قائم مقام چیف جسٹس سے جسٹس عامر فاروق کی جانب سے کافی برمی کا اظہار کیا گیا، وکیل کی سرزنش کی، انہوں نے کہا کہ جی کیس فیصلہ آباد کا ہے اور آپ حفاظتی ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں، آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے جو قانون ہے، آئین اور قانون، وہ ڈاؤن ہوتا ہے۔ یہ الفاظ تھے معزز جج صاحب کے، چیف جسٹس صاحب کے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لڑکی سے استفسار کیا کہ آپ اسلام آباد میں رہائش پذیر تھیں یا کہ وقوع کے روز وہاں فیصلہ آباد میں، تو لڑکی نے بتایا کہ وہ 9 اگست سے پہلے کی اسلام آباد میں مقیم ہے، یہاں پہ اپنی نانی اور ماں کے ساتھ رہ رہی ہے، تاہم لڑکی کوئی ثبوت نہیں دے سکی۔ اس پر جج صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیں چونکہ آپ کے ایڈریس جو ہے وہ فیصلہ آباد کا ہے اور ہاتھ سے اسلام آباد کا لکھا گیا ہے، اس چیز کے ثبوت آپ کو عدالت میں پیر کو دینے ہوں گے کہ کیا آپ واقعی پرماننٹلی یہاں پہ اسلام آباد میں رہائش پذیر ہیں۔ تو یہ صورتحال تھی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے سخت برمی کا اظہار کیا اس وکیل پر جو ختیجہ کی ضمانت کے لیے، حفاظتی ضمانت کے لیے یہاں پہ درخواست دی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ آپ اس چیز کا ثبوت دیں گی کہ آپ اسلام آباد میں رہائش پذیر تھی وقوع کے روز اور اس واقعے میں ملوث نہیں تھی۔ دوسرا یہ بھی کہا گیا کہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ جب واقعہ اگر فیصلہ آباد ہوا ہے تو آپ آگے اسلام آباد ہائی کورٹ، آپ گھومنے آئی ہوں گی اسلام آباد، کہا کہ ساتھ چلتے چلتے یہاں سے حفاظتی ضمانت بھی لے لوں، ایسا نہیں ہوگا۔ اگر کچھ آپ نے کیا نہیں ہے تو کوئی بلا وجہ آپ پہ ایف آئی آر نہیں ہوئی ہوگی، یقیناً آپ اس میں ملوث ہوں گی، اور جب تک ٹھوس شواہد پیر تک اگر نہ دیے گئے عدالت عالیہ کو تو پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا کہ اسے حفاظتی ضمانت دی جائے گی یا نہیں۔ یہ واقعہ فیصلہ آباد کا ہے اور بڑا انفارچونیٹ واقعہ ہے کہ ایک شخص جو شیخ دانش کے متعلق یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک لڑکی ختیجہ نامی لڑکی جو اس کی بیٹی کی کلاس فیلو تھی، اسے زبردستی شادی کرنا مبینہ طور پہ کرنا چاہ رہا تھا۔ لڑکی جب وہاں پہ گئی تو اس نے انکار کر دیا، اور اس پر جو اس کی کلاس فیلو تھی، اس شیخ دانش کی بیٹی انا شیخ نے مبینہ طور پر اس پر تشدد کیا، باپ نے اس سے تشدد کیا اور اس کو جوتے چٹوائے گئے وہاں پر۔ اس کے بعد پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا، اور جو لڑکی ہے وہ آج اسلام آباد پہنچی برقع پہنے، یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہمیں وکیل کے ساتھ پیش ہوئی اور وہاں پہ حفاظتی ضمانت کی کوشش کی، جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اور پیر کو ٹھوس شواہد کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اسے حفاظتی ضمانت دی جاتی ہے یا نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کی خدمت پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نے